औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल ihsan। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। मैं इंटरनेशनल पॉमिस एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट एम ए शहजाद खान। आज का प्रोग्राम अहम है कि जून के महीने में 22 जून को जो मरकरी है वो कैंसर में जा रही है और 15 जून को सूरज आपको जमनाए में नज़र आएगा बिल्कुल, और वीनस जो है 29 जून को टॉरस में जा रही है। अभी इन प्लैनेट्स का ट्रांजिट होना, इससे किन स्टार्स वालों को बेनिफिट्स मिलेंगे, और जिनको अपने स्टार्स का ही नहीं पता तो वो कौन से ऐसे नाम वाले लोग हैं जिनको फ़ायदे पहुंचेंगे और वो कौन से फ़ायदे हो सकते हैं। सबसे पहले जो है स्टार वो है एरीज, बुर्ज हम्मल। नेम के जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो AEIOU अलिफ और आइन वाले लोग हैं। इन्हें लिटिगेशन के हवाले से जो मामलात हैं या जायदाद के ख़रीद व फ़रोख्त के हवाले से कोई चीज़ बिज़नेस का स्टार्ट करना चाहते हैं, शादी के हवाले से, इसमें मर्द औरत सारी शामिल हैं, एजुकेशन और ट्रैवलिंग से रिलेटेड, और सबसे बड़ी बात सेहत में भी बेहतरी आएगी। स्टोन के हवाले से रूबी का स्टोन पहने वो अच्छा रहेगा। तो ये जो सारी चीज़ें 15 जून के बाद से बेहतर होना शुरू हो जाएंगी, और इसके बेनिफिट्स जो हैं जुलाई में भी नज़र आएंगे फ़ायदे इंशाल्लाह। दूसरा जो खुशनसीब स्टार है वो है टॉरस, जिसको हम बर्क राशि कहते हैं, हिंदी में बर्क राशि, और जिसको बुर्ज सोर कहते हैं। नेम का अल्फ़ाबेट B और W है। बे और वाव वाले लोग, जो भी बे और वाव वाले लोग हैं, उन्हें अल्लाह के हुक्म से बेनिफिट्स जो हैं वो मिलेंगे। उसके बाद जो है खुशनसीब, अच्छा, इसको बेनिफिट्स किस चीज़ के मिलेंगे? बेनिफिट्स जो हैं, एक तो जो बीमारी शोल्डर से रिलेट थी या कोई थाई टांगों में मसले थे, एक तो उसमें बेहतरी देख रहा हूँ इंशाल्लाह। दूसरी बात जो है ज़मीन से रिलेट कोई भी काम, कंस्ट्रक्शन, प्रॉपर्टी, ज़मीन पे निकलने वाली चीज़ें, उनमें भी काम, चाहे वो फसल ही क्यों ना हो या माइन से रिलेट क्यों ना हो, उनमें भी इनको बेहतरी मिलती हुई दिखाई देती है। ज़मीन पे जुड़ने वाली चीज़ें, उनमें भी इनको फ़ायदा होगा। इमारत होती है, उस पर कोई चीज़ लगने वाली, हार्डवेयर से रिलेट कुछ भी, कंस्ट्रक्शन में जो भी सामान यूज़ होता है, इन सारों को बेनिफिट्स दिखाई दे रहे हैं। स्टॉक एक्सचेंज में बेनिफिट्स देख रहा हूँ, इनको इसमें भी इंशाल्लाह बेहतरी। मार्केटिंग में, टीचिंग में, या मुंह से बोलने से कोई भी काम, इसमें तो कारी भी आएंगे, हाफिज भी आएंगे, वकला भी आएंगे, बोलने वाला काम, काउंसलिंग जो करते हैं उनमें भी ये कामयाबियाँ दिखाई दे रही हैं। अब जो डॉक्टर्स होते हैं, साइकोलॉजिस्ट, साइकेट्रिस्ट वगैरह, इनका भी काम चलता दिखाई देता है, बोलने वाले। अब एक रेडी पे भी इंसान आवाज़ लगाता है, खा लो वो खा लो, उनका भी टाइम B और W वाले जो है उन्हें कामयाबी मिलती है। अब वो ख़वातीन कहेंगी कि हमें हाउसवाइफ को कहाँ फिट किया, वो पाजी तुसी भी बोलोगे, अपने हस्बैंड ने कोई गल दसोगे, कुछ कहोगे तो भी मनेगा, लेकिन लड़ाई से इज्तनाब ही करना है। बच्चों को भी आप कुछ कहेंगे, गाइड करेंगे, वो भी मानेंगे। अक्सर कहते हैं कि बच्चे जी हमारे नाफरमान हो गए, ऐसा नहीं, इंशाल्लाह सुनेंगे। स्टोन में जो है ब्लू सफ़ायर इनके लिए दी बेस्ट है। रिस्क, इज़्ज़त, सेहत के हवाले से नहीं मिलता तो मुझसे भी मिल जाएगा। थर्ड स्टार है मथन राशि, जमनाए, बुर्ज जोसा, जिसको कहा जाए, उनके नेम के अल्फ़ाबेट हैं Q और K। Q से क्वीन, K से किंग, समझाने के लिए बताया है। इन्हें बेनिफिट सफ़र से, वीज़े जिनके नहीं लग रहे थे, इमिग्रेशन के हवाले से, एजुकेशन, वर्क
ویزا کچھ بھی وزٹ ویزا ان کے ویزے لگیں گے اللہ کے حکم سے. کیوں اور کے والے. اب ویزوں والی بات کو چھوڑے لوگ کہیں گے کہ جناب ہم تو جانا نہیں چاہتے, ہم تو اپنے شہر سے دوسرے شہر جانا چاہتے ہیں, تو وہ بھی سفر کاؤنٹ ہوگا, اس میں بھی بینیفٹس ملیں گے. اور سٹون میں یہ پیریڈوٹ کو پہنے یا بلو سفائر پہنے, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہتری آئے گی. اس کے بعد جو ہے خوش نصیب سٹار وہ ہے کینسر, اسے برج سرطان کہتے ہیں. کرک راشی, نیم کا الفابیٹ ایچ ہے, ہی والے ہمنا ہمایوں جیسے ہوتے ہیں. بزنس میں بہتری, جاب میں بہتری, سفر میں بہتری. اور سٹون میں یہ اوپل کو پہنے. مزاج میں کچھ تناؤ رہتا تھا وہ بھی ٹھیک ہوگا, زیادہ سوچتے تھے کمی آئے گی, اور کچھ امید بڑھے گی ان کے اندر, اور ول پاور, کریج, کانفیڈنس میں بھی اضافہ ہوگا. اس کے بعد جو خوش نصیب ہے, جو بڑے دیر سے تھوڑے پریشان چل رہے تھے, پرنتر دشا جو ہے اس کی وجہ سے اب ان کا ٹائم آ گیا ہے, وہ ہیں لبرا والے, جس کو کہا جاتا ہے برج میزان, جسے کیا کہتے ہیں تلا راشی بھی کہتے ہیں. اور لبرا والے, آر اور ٹی والے یہ لوگ ہیں, مرد عورت بوڑھے بچے ساری شامل ہیں, سفر میں, صحت میں, شادی میں انشاءاللہ, اور بزنس میں. لیکن بزنس میں پارٹنرشپ بالکل نہیں کرنا. اس کے بعد ہے خوش نصیب سٹار, اس کا نام ہے ایکیوریس, کمبھ راشی کہتے ہیں, برج دلو, اور نیم کا الفابیٹ ایس ہے. اور اردو میں یا عربی میں سین, شین, سواد, سے والے لوگ ہیں. انہیں بڑی کامیابیاں ملٹیپل ہیں. اور صحت میں جو ڈاؤن ہو رہے تھے, نیندوں کا خراب ہونا, زیادہ سوچ, وہ چیزیں بھی ختم ہوں گی. اور سفر میں کامیابی دکھائی دے رہی ہے, کہ وزٹ کرنا چاہیں سیر و سیاحت کے لیے, بزنس, کام, کسی بھی معاملے سے. اور ریلیشن شپ بہتر ہوں گے, کوئی ایسا نیگیٹو نہیں دیکھ رہا, انشاءاللہ بہتری ہے. اور سٹون میں جو ہیں یہ پہنے بلو سفائر, نیلم, اور آر اور ٹی والے لبرا والے پہنیں گے اوپل یا کیٹ سائی انشاءاللہ. تو یہ میں نے آج آپ کو بتائے ہیں کہ انشاءاللہ 15 جون کے بعد سے ان تمام لوگوں کو اللہ کے حکم سے بہتریاں ملیں گی. کل میں انشاءاللہ دوبارہ آپ کے سامنے حاضری خدمت ہوں گا, لیکن ابھی آپ کے کچھ سوالات ہیں, ان کو میں ذرا کر لوں. اجی علی رضوان صاحب ہیں, ڈیٹ آف برتھ 24/9/1991, صحت کے حوالے سے بتائیے. اچھا جی, صحت میں میرا بیٹا علی, میں نے آج بتا بھی دیا ہے اسی پروگرام میں کہ آپ کو اے والوں کو بھی فائدہ ملے گا, آپ کو ملے گا. میرا نام ہے, نام اے سے شروع ہوتا ہے, میری عمر 26 سال ہے. میری صلاحیت روزانہ 12 سے 15 لائنیں سمجھنے کی ہیں اور یاد کرنے کی. او واہ جی واہ, الحمدللہ میں گریجویٹ ہوں, یہ تو اچھی بات ہے, سبحان اللہ. سر شادی ہوگی, میری صحت کے بارے میں کچھ بتائیے. اور کیریئر شبیر احمد گنگریال. شبیر صاحب اسی سال صحت بھی اور شادی بھی. تو کل اللہ کے حکم سے دوبارہ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گا. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.